खुश आमदीद है आपका इमरानियात की दर्स में। हमारा मौजू जो चल रहा है वो हिंदुस्तान की समाजियात के बारे में। हम जिस अनवान पे बात कर रहे हैं वो समाजी ढांचा और तर्ज अमल है। इस अनवान में हमने कबाइल के बारे में पढ़ा था। जो हमारे पिछली लेक्चर थी उसमें हमने कबाइल की तर्ज जिंदगी के बारे में पढ़ा था। आज उसी को आगे चलाते हुए हम इस नुक्ते पे बात करेंगे। वो कबाइल का दूसरा हिस्सा होगा और उसमें हम कबाइल और जंगल के रवाबित देखेंगे। कबाइल और जंगल का राबिता बहुत ही बड़ी तवारीख है और ये तारीख बहुत सदियों से चली आ रही है। शायद बनी नवा इंसान की हयाती के बाद यही वो अमल था जब इंसान अपनी जिंदगी का गुजर बसर करता था। कुछ कबायली गिरवा शिकार और खाना इकट्ठा करना अपना वाहिद पेशा जानते हैं, लेकिन उनमें से ज्यादातर काश्तकार और जरी मजदूर है। बाकी भी दीगर किस्म के काम करते हैं, लेकिन अक्सर लोग इन्हीं कामों में मुलविस हैं। घरेलू सनत, तामीराती काम, शजरकारी, कानकनी में मसरूफ, खुदाई और दीगर खदमात में वो अपने आप की जिंदगी का गुजर बसर करते हैं। इनका एक छोटा सा तबका इससे फायदा हासिल करता है। हुकूमत के हिफाजती इकदामात जैसे कि तालीमी मैदान में रेज़ो रोशनार, रोजगार और सियासी रेज़ो रोशन, लेकिन इनकी अक्सरियत है। पिछले 7 दहाइयों के नाम यहाँ तरक्की के अमल से पासमानदा बाजाबादकारी और आजादी के बाद से इसके मुकाबले में ज्यादातर कबायली गिरवे अपने रोजी रोटी ज़राअत और जंगल से हासिल करते हैं। जो इनका रोजमर्रा का काम है, जो इनकी काम करने का तरीका है और जो इनके जिंदगी का गुजर बसर है, वो इन जंगलातों पे मुबसर है। और यही वो जंगलात है जो इनकी जिंदगी को मयार को बना लेते हैं और इनकी जिंदगी को तर्ज अमल की तरह एक खुसूसी एग्जाम्पल की तरफ, मिसाल की तरफ कायम कर देती है। गैर कबायली जरी बरादरियों को उनमें से उनकी मुदाखलत इन खित्तों में और इन खित्तों में मुदाखलत होने की वजह से बहुत ज्यादा तहरीकें छेड़ी गई और उन तहरीकों के बारे में हम आगे अपने दर्स में पढ़ेंगे। जंगल पर इनका इन्हिसार काम करता है। जो इनका दबदबा है, जो इनका गलबा है, वो जंगल पर है, क्योंकि ये जंगल में रहते हैं और जंगल इनकी एक अहम जरूरियात पूरी करता है। हालांकि पूरी तरह इनकी जरूरियात पूरी करता है। जंगलात में इनके फवायदे हैं, वो इस तरह है। मुख्तलिफ मकासद जंगलात और दीगर कुदरती वसाइल पर इन्हिसार है। काफी इनकी जरी सरगर्मियों का जंगल से गहरा ताल्लुक है। जंगल एक अहम है और इनकी जिंदगी में उसका अहम रोल है। जंगल लकड़ी के लिए खुराक का एक बड़ा जरिया रहा है और रहता आया है और रहेगा भी। घर की तामीर और जरी आलात, ईंधन की लकड़ी, अद्वियात और दीगर रोजमर्रा की जिंदगी की जरूरियात भी है। इससे पत्ते, फल, फूल, जड़ें, टिम्बर जंगल की दूसरी सूरत में मामूली खुराक का एक अहम जमीमा है। कबायली खास तौर पर दुबली पतली के मौसम में और खुश्क साली के दौरान जंगली फल, बेर और शहद जमा करके खाया जाता है। बांस और लकड़ी जरूरी है। जरी और महीगिरी के आवाज बनाने के लिए जो मुख्तलिफ औजार बनाते हैं
उसके लिए लकड़ी का एक अहम किरदार है। और ये जरिए हथियार बनाने के लिए एक लकड़ी का अहम इस्तेमाल है, और यही वो अहम चीज है जो इन्हें अपनी जिंदगी के गुजर बसर में मदद करती है। तेल और साबुन भी जंगल से जमा होता है। जंगल की वाहिद एक खुसूसियत नहीं है कि ईंधन मिलता है, जंगल से दीगर चीजें भी मिलती है, जैसा कि तेल मिलता है, साबुन मिलता है और जंगली अद्वियात भी मिलते हैं। और शायद यही वो लोग हैं जिनसे हमें जंगली अद्वियात के बहुत सारे फायदे मालूम आते हैं। एक आम इंसान को उन फवायदों के बारे में कोई इल्म नहीं है, और यही वो लोग हैं जिनसे हम बात करके, जिनसे हम सुन के और जिनसे इन चीजों की खुसूसियात पाके फिर उन्हें अपनी रिसर्च में लाके फिर हम इस्तेमाल करते हैं। इर्द गिर्द दर हकीकत कबायलों की खुराक की जरूरत है। कबायलों की खुराक की जरूरियत का 50 से 80% तक पूरा किया जा सकता है। जंगल की तरफ से जो 80% जो कबायली जरूरियात के हिस्से हैं वो जंगलात से मिलते हैं, वो जंगल से मिलते हैं। कौन कौन सी चीजें जिनका हमने जिक्र अभी किया और जिक्र करेंगे, जिनमें से बांस है, ईंधन की लकड़ी है, तंदूर के पत्ते हैं, जैसे जंगलाती पैदावार की फरोख्त है। इसकी जाड़ियों से उखड़े हुए पत्ते जो पोली सिगरेट लपेटने के लिए इस्तेमाल होते हैं, और मुख्तलिफ ये अहम जराए हैं। वो जो पत्ते हैं उनका बहुत तरीका का इस्तेमाल है, लेकिन इनकी जिंदगी में उस चीज का इस्तेमाल ये है, उनमें लिपट के जो तंबाकू है उसे भरा जाता है और उन पत्तों में भर के उसे सिगरेट बनाया जाता है। और ये एक रोजी का जरिया है, और रोजी के जरिए के बगैर भी एक मईशत का एक अहम हिस्सा है। कबायली लोगों का ये अकीदा है कि खुदा और रूह जंगल दरख्तों और जानवरों में रहते हैं। ये जो कबायली गरबा है ये कहते हैं कि जो रूहें हैं और खुदा है जंगल में है, दरख्तों में है और जानवरों में रहते हैं। और ये इन चीजों को खुदा की अहम चीजें बताते हैं, क्योंकि यही कहते हैं कि खुदा इन चीजों में है। वो भी इनकी हकीकत, वो भी इन अकीदत का सामान है। जंगल के वसाइल मादी और रूहानी वजूद के बड़े जराए हैं। अब पहले वक्फे में हमने बात की थी कि किस तरह से जंगल एक अहम रिज़्क का जरिया है और एक अहम पेशा है, लेकिन एक दूसरा पहलू भी हमें नजर आता है कि किस तरह से जंगल एक रूह और खुदा की खुदाबंदी का एक अहम चीज है। एक दूसरा पहलू है, क्योंकि खुदा की खुदाबंदी और एक रूह का पहलू एक अहम किरदार बना लेता है, और ये एक बहुत बड़ा जरिया है। जो कबायली कम्युनिटीज हैं 19वीं सदी के वस्त में कई ज़ाब्ते मंजूर हुए हैं। नौआबादी हुक्मरानी, माहौलियात के लिए जंगलात की हिफाजत और दोबारा तख्लीक के मकासद के साथ जो हाथ और दोनों के लिए पैदावार बना दिए गए, और दोनों के लिए पैदावार बुनियादों पर लकड़ी की पैदावार को आसान बनाना, आमदनी और साम्राज्य मकसद जंगलात के इंतजाम से मुतलिक कवानीन जंगलात के पैदावार के बाद में इंडियन फॉरेस्ट एक्ट में यज्ञा किया गया। अब जो ये लोग थे वो जंगलात को इस्तेमाल करते थे, और इनमें
ایک طبقے کا لوگ تھے، ایک گروہ تھا جو ان طبقوں میں نہیں تھے، لیکن پھر بھی وہ اس چیز کی مداخلت کرتے تھے کہ ہم ان طبقوں کا حصہ بنیں، اور ان طبقوں کا حصہ بننے کے لیے یہی چیز معمور تھا کہ ہم ان زمینی زرخیز جگہ سے ایک فائدہ اٹھائے، اور ایک اس قسم کا فائدہ اٹھائے تاکہ ہماری جو معیشت ہے وہ بڑھ جائے۔ اسی لیے سرکار کو مداخلت کرنی پڑی، اور ان جنگلات کے تحفظ کے لیے اور ان انسانوں کی تحفظ کے لیے جو اس جگہ راہ پذیر ہے، اس چیز کو تحفظ کرنے کے لیے ہمارے سرکار نے محکمہ جنگلات کی طرف سے ایک فارسٹ ایکٹ لایا، جو ایکٹ تھا 1987۔ اس کے نتیجے میں ایندھن کی لکڑی کو ہٹانے پر بڑے پیمانے پر پابندی لگائی گئی۔ یہ جو فارسٹ پروٹیکشن ایکٹ تھا، جب یہ معمور ہوا، اس نے پہلی ہی چیز یہ کی کہ ایندھن کی لکڑی پہ پابندی لگا دی۔ بانس اور منتقلی کاشت کی ممانعت کی، جو وہاں پہ کاشتکاری ہوتی تھی، جو بانس لیا جاتا تھا، اس چیز کو بھی انہوں نے ممانعت کی۔ کئی صورتوں میں چرنا زمینوں کو غیر محفوظ اور محفوظ جنگلات میں شامل کیا گیا۔ یہ جو جنگلات تھے، انہیں ایک ڈویژن، ایک حصے میں تقسیم کیا گیا، اور جو حصہ تقسیم کیا گیا وہ یہی تھا کہ کچھ چیزیں جو چرنے کے لیے ہے، پوری زمین چرنے کے لیے محفوظ نہیں قرار دی، کچھ حصے چرنے کے لیے محفوظ قرار دیے گئے، لیکن کچھ حصوں کو محفوظ نہیں قرار دیا گیا، اور ان میں پابندی لگا دی گئی۔ اور اتنا ہی نہیں پابندی، بلکہ کچھ چیزوں کے کاشت کے لیے بھی پابندی ڈالی گئی۔ اور اس پابندی کا یہی مسئلہ تھا کہ لوگ جو ہے ایک جوڈیشس استعمال کرے، ایک اس طرح کا استعمال کرے تاکہ ہمارا ماحول، اس پہ بھی کوئی نقصان نہ ہو، اور جو اس پہ ضروریات رہ رہی ہیں ان کی بھی اپنی روزمرہ کی زندگی کی باغ دوڑ چلتی رہے۔ لیکن یہ ایک معمور تھا، اور یہ ایک فیصلہ تھا جو فارسٹ ایکٹ میں تھا، کیونکہ اسی فارسٹ ایکٹ میں بتایا گیا تھا کہ زمین جو ہے، کون سی زمین محفوظ ہے اور کون سی زمینیں غیر محفوظ ہیں، اور یہی چیز ہمیں بتاتا ہے کہ کس چیز کی کاشت کو حکم دیا گیا کہ آپ کر سکتے ہیں، اقرار نامہ دیا گیا کہ آپ کر سکتے ہیں، اور دوسرے قسم کے کاشتوں کو بھی اقرار نامہ دیا گیا، منظور نامہ دیا گیا ہے کہ آپ اس چیز کا کاشت کریں، لیکن بہت سارے کاشتوں کو وہاں پہ رکاوٹ ڈالی گئی۔ اور یہی وجہ تھی کہ زمینوں کو تقسیم کر کے دو حصوں میں بانٹا گیا، ایک محفوظ حصہ اور دوسرا غیر محفوظ حصہ۔ اس طرح سنجیدگی سے چرنے کے موجودہ انتظامات متاثر کرنے پڑے۔ جو چرنے کے انتظامات تھے کہ جب ایک جنگل میں کوئی بندہ رہتا ہے تو اسے کہتا ہے کہ آپ جاؤ، آپ جنگل کے کسی کونے میں استعمال کرو، اور وہ کر دیتے، اور ان میں ماحولیات کا بڑا اثر نہیں تھا۔ کیوں ہی سائنٹیفک ریسرچ آگے بڑھتی گئی، اور سائنٹیفک ریسرچ کے بعد پھر یہ پتا چلا کہ کون سا حصہ زمین کا ہے جہاں پہ جو چارواہ ہے وہ چرنے کے لیے جا سکتے ہیں، اور کون سی چیزیں
इनके लिए महफूज नहीं है। इस तरह संजीदगी से चरने के मौजूदा इंतजामात को भी मुतासिर किया गया। हिंदुस्तान में बड़े पैमाने पर महफूज जंगलात की तश्कील रियासत के कंट्रोल में है। जो जंगलात हैं, जो हिंदुस्तान में जंगलात हैं, उनका जो काबिज है, उनका जो हुक्मनामा है, वो रियासत के कंट्रोल में है, क्योंकि निगरानी और इंतजामा हुक्म जो इसके हाकिम है वो जंगलात की तरफ से रिवायती हुकूक की पाबंदगी के नतीजे में जंगलात की कम्युनिटीज अपने बका के खतरे में डाल रही है। क्योंकि एक चीज ये भी है कि जो जंगलात को खतरा है, जो जंगलात के तहफ़्फ़ुज़ात हैं, उस चीज के बारे में हमारे जो आईन है उसमें जगह बना दी गई है, चाहे वो डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स ऑफ स्टेट पॉलिसी हो, चाहे वो फंडामेंटल ड्यूटीज हो। माहौलियात के बारे में अशद जिक्र है। जंगलात की तरफ से रिवायती हुकूक की पाबंदगी के नतीजे में जंगल की कम्युनिटीज अपने बका को खतरे में डाल रही हैं। इन कम्युनिटीज को नुकसान पहुंचाना पाबंदियों को नाफिज करने वाले जंगलात के एहलकारों के हाथों बड़ी मुश्किलात, शिद्दत और यहां तक कि ज़ाबिते के मामूली खिलाफ वर्जियों को भी जुर्म समझा जाता है। अंग्रेजी की तरफ से मुतारिफ कराए गए जंगलात के इंतजाम में इजाफा हो, जो अंग्रेजी की तरफ से जो इंग्लिश में हमें जंगलात के इंतजाम में इजाफा हुआ, जंगल की तिजारती कीमत और आमदनी का एक अहम जरिया खोल दिया गया। हुकूमत ने बहुत सारे जंगलात के हिस्सों को खुला रखा और खोल दिया। ये खोलना इसलिए था कि ताकि जो मैंने बताया अभी कि किस तरह से कुछ चीजें जायज बताई गई हैं और कुछ चीजों को जायज नहीं बताया गया है, और ये चीजें जरूरी हैं कि किस तरह से जायज मामलात को हुकूमत लोगों को इजाजत दे, बाहर वाले लोगों को, कि ताकि वो इससे फायदा उठा सके और फायदा उठाने के बाद उन लोगों को नुकसान ना पहुंचे जो वहां पे रह रहे हैं। शहरी मराकज फौज से बढ़ती हुई और पहाड़ी स्टेशनों, रेलवे और बढ़ती हुई तिजारती कीमतों में जो सरगर्मियां हैं और दीगर मामूली जंगलात के पैदावार जंगलात के माशी कदर में इजाफा करते हैं। महकमा जंगलात की तरफ से बढ़ती हुई पॉलिसिंग का नतीजा लामहला मजीद कराने वालों की तरफ से किया जा रहा है। महकमा जंगलात की वजह से जो पॉलिसी है वो वाजिया है, और वाजिया इस तरह से है कि कहां किस ज़िम्मत में किस इलाके को इजाजत दी गई है कि कहां से वो अपनी जो रोजी जिंदगी का गुजर बसर कर सकते हैं। कबाइलों के जेर कंट्रोल जमीन और जंगल को रियासती कंट्रोल में लाया गया, क्योंकि इसे आम लोगों के महदूद तक रखा गया
اور عام لوگوں کے محدود تک جب رکھا گیا تو خالی یہ چیز تھی کہ لوگوں کو فائدہ ہو. جب لوگوں کو فائدہ ہوا اور اس میں باہر والے لوگوں کی مداخلت ہوئی تو وہاں سے ایک چیز نکلی کہ نہیں، اس پہ جو کنٹرول رہے وہ جو ہے وہ حکمرانوں کا رہے، ریاست کا اس پہ کنٹرول رہے، کیونکہ ریاست ہی ہے جس نے قوعدے اور قوانین بنائے، اور قوانین بنانے کے بعد یہی چلا کہ ان کی حفاظت جو ہے وہ ریاست میں رہے. جو اس میں ایک اہم چیز رہی گئی وہ ان کے قواعد قانون جو فارسٹ ایکٹ میں لائے گئے، اور فارسٹ ایکٹ میں لانے کے بعد ہی پھر یہ پتا چلا کہ نہیں، جو جنگلات ہیں اس میں ایک اس چیز کی علامت بتائی گئی کہ کون سی چیز کس چیز کے لیے مخصوص ہے، اور تسلیم کیا گیا. اور نہ ہی ریکارڈ تھا جنگلات پر قومی پارکوں اور پناہ گاہوں کی تکلیف نے ان برادریوں کو ان کے بقا کے بنیاد سے مزید باہر کر دیا. اب جب ریاست نے ان کے حقوق اور ان کے معاملوں پہ فیصلے لینے لگے، لیکن بدقسمتی سے اور بھی ایک معاملہ جو رہا کہ عام لوگوں کی مداخلت ان کے علاقوں میں دی گئی، اور ان کے علاقوں میں دینے کے بعد وجہ یہی رہی کہ جب ان کی شمولیت عام لوگوں کو وہاں پہ دی گئی تو بہت ساری اختلافات ہوئے، اور اختلافات ہونے کے بعد ہم نے بہت ساری تحریکیں دیکھی جن میں سنتھال ریوولٹ ہے، کول ریوولٹ ہے، باقی سارے بغاوتیں ہیں. اور یہ وہی چیز تھا کہ جب ان کے حقوق کی پامالی ہوئی اور عام لوگوں کے ان کے جو روزمرہ کی زندگی میں اختلاف، جو ان کی روزمرہ کی زندگی ہے اس میں اجازت دی گئی کہ تاکہ وہ بھی حصہ لے، لیکن وہی چیز غلط تھی، اور اس غلط چیز کی وجہ سے ہی ریاست کو قوانین لانے پڑے. اور ریاست کو قوانین اس لیے لانے پڑے تاکہ وہ جو ان کو حقوق ہیں وہ ان کے بچا کے رکھے اور ان کی حقوق کی پامالی نہ کرے. انتظامات نو آبادیاتی دور میں اور آزادی کے بعد گاؤں زمین کی ملکیت کو تسلیم نہیں کیا گیا، کیونکہ جب آزادی ہوئی تھی تب تو زمین کو تقسیم نہیں کیا گیا، تب اسی طرح سے کہا گیا. اور پہلے دور میں ایسا تھا کہ ریاست کو اس طرح سے مائل ہی نہیں رہ گئی کہ اس چیز کی طرف ہم دھیان دے، جو قبائل ہیں ان کی طرف دھیان دے اور ان کے معاملات کیا ہیں. لیکن پھر دھیرے دھیرے جب ریاست بنتی گئی تو ریاست میں ان قبائلوں کا ایک اہم حصہ رہا، اور اس چیز پہ غور کیا گیا اور اس چیز کو بتایا گیا کہ کون سی ملکیت ہے. اس کے علاوہ منتقلی کی عدم شناخت زراعت ایک جائز زرعی عمل کے طور پر موجود تھی، سوائے شمال مشرق کے حیرت انگیز طور پر نو آبادیاتی ہندوستانی ریاست نے نو آبادیاتی پالیسی کو جاری رکھا ہوا ہے. اس کے نتیجے میں لاکھوں کی تعداد میں منتقل ہونے والے کاشتکار کی کوئی جائز حق نہیں ہے. جنگلات جو صدیوں سے ان کے اپنے ہیں، زمین اور جنگل قبائلوں کی روایتی حقوق نہیں تھے.
तस्लीम किया गया और ना ही रिकॉर्ड किया गया। जो भी चीजें हुई थी और जो भी मामलात हुए थे, महकमे जंगलात जो थी उस दौर की जंगलात ने इस चीज का रिकॉर्ड दर्ज नहीं किया था, और दर्ज ना करने की वजह से बहुत सारी मुश्किलात पेश आई। जंगलात पर कौमी पार्कें और पनाहगाहों की तख्लीक जमीनों ने इन बरादरियों को इनके बका की बुनियाद से मजीद बाहर कर दिया। अब दूसरा मामला छेड़ा गया, जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज और नेशनल पार्क्स बनाए गए इन्हीं जंगलात में, और इन जंगलात में और ये जो बनाई गई चीजें हैं, इसमें वाजिया किया गया कि कौन सी चीजें कर सकते हैं, कौन सी चीजें नहीं कर सकती है। और यही वजह है कि बहुत सारे जो कबाइल हैं वो कवानीन के बमुताबिक इनके उसूलों से बाहर गए, और उन्हें जहां वो रहते थे तब तक तो सरकार की कोई मुदाखलत नहीं थी, रियासत की कोई मुदाखलत नहीं थी। मुदाखलत यूं हुई कि वहां बताया गया कि कौन सी जमीनें किसकी हैं और कौन सी जमीनें किस चीज के लिए महदूद रखी गई हैं, और किस जमीन का इस्तेमाल किसके लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। और इस्तेमाल में भी नेशनल पार्क्स और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज के बारे में बताया गया कि कहां तक महदूद है जो यहाँ के लोग हैं वो इस जंगल में जा सकते हैं। तो ये मजीद बाहर कर दिया गया इन जो कबायलों को। जो नबातात और हैवानात के तहफ़्फ़ुज़ को एक फौरी जरूरत के तौर पर तस्लीम किया गया था, लेकिन जंगल और इसके पैदावार पर कबायली हुकूक का तस्वीरा नहीं किया गया। बहुत बातें बताई गई कि जंगलात में जो रहने वाले लोग हैं इनका तहफ़्फ़ुज़ देंगे, इनसे ये किया जाएगा, लेकिन जो इस्तेमाल शुदा चीजें हैं, जो बताई गई चीजें हैं, जिसपे फॉरेस्ट राइट्स एक्ट के बारे में बताया गया, उससे इनको बका कर दिया गया। इखलास और संजीदगी जिसके वो मुस्तहिक थे और जो जंगल का इस्तेमाल जारी रखते, जमीन को तजावुजात समझा जाता था, किसी भी हिफाजती हकाइक को छीन लिया जाता था। ये सारे मामले हुआ करते थे, और इन सारे मामलों की वजह से जो लोग वहां पे थे वो अपने आप को तन्हा महसूस करते थे, क्योंकि ये वो लोग थे, उन्हें बाहरी दुनिया से कोई राबता नहीं था। इनकी जो पैदाइश और पैदावार जो थी इसी जंगल से वाबस्ता थी, और कोई चीज इनके साथ मुंसलिक नहीं। इसीलिए जब ही जो कवानीन बने और उन्हें और बका कर दिया गया, तो आगे देखते हैं कि इन्होंने किस तरह से इस बात पे इजहार गम किया, और इस बात पे इन्होंने किस तरह से आवाज उठाई। अब देखते हैं जमीनी और ज़रई माश का नुकसान, क्योंकि जंगलात में आम जंगली लोगों के बगैर आम लोगों को मुदाखलत वाजिया कर दी गई दीगर कवानीनों की वजह से। वहां के जरिए माश को नुकसान हुआ क्योंकि कबाइलों को दूर रखा गया। मुंतकिली काश्त चूंकि इसे फजूल और तबाहकुन समझा जाता था, लेकिन बरतानवी हुकूमत ने इसे बाकायदा आमदनी का जरिया समझा। जो उस वक्त के जो जराए थे उन्होंने बताया कि बहुत ही नुकसान हुआ, क्योंकि
کہا جاتا ہے کہ جو لوگ تھے فائدہ اٹھاتے تھے اس چیز کا وہاں کے لوگ جو وہاں رہتے، جو فائدہ اٹھاتے اور فائدہ اس چیز کا اٹھاتے تھے کہ وہ اس جنگل میں رہتے تھے، اور جنگل میں رہنے کے بعد وہاں سے جو بھی وہاں ضروریات نکلتی تھی، جو بھی پیداوار نکلتی تھی، اس پہ ان کا پہلا حق تھا۔ چونکہ اسے فضول اور تباہ کن سمجھا جاتا تھا، لیکن برطانوی حکومت نے اسے باقاعدہ آمدنی کا ذریعہ سمجھا، اور اسی لیے قبائلوں کو کھیتی کے لیے زمین لینے کی ترغیب دی گئی، لیکن کم شرح پر تشخیص کی، تاہم ذریعہ آلات کی کمی، مٹی کا خوراک معیار، بار بار فصل کی ناکامی اور آمدنی کے سخت مطالبات اکثر کاشتکاروں کو مجبور کرتے تھے، کیونکہ زمین تو آپ انہیں دیتے ہو، لیکن زمین دینے کے بعد آپ انہیں کہتے ہو کہ نہیں، آپ زمین استعمال کر سکتے ہو، لیکن زمین استعمال کرنے کے لیے آپ کو کوئی مخصوص جگہ دی گئی تھی، جیسے ایک قسم کی جو ایگریکلچر پریکٹس ہے، زرعی پریکٹس ہے، تجربہ ہے، جسے شفٹنگ کلٹیویشن کہتے ہیں، جہاں ایک چیزیں جلائی جاتی ہیں، اس زمین کے ایک حصے کو صاف کیا جاتا ہے، اس کو جلایا جاتا ہے اور فصل اگی جاتی ہے، پھر فصل کے بعد پھر دوسری جگہ لیا جاتا ہے، پھر دوسری جگہ لینے کے بعد وہ دوسری جگہ صاف کرتے ہیں، اور دوسری جگہ صاف کرنے کے بعد اس کو بھی استعمال میں لایا جاتا ہے، جسے ہم شفٹنگ کلٹیویشن کرتے ہیں، اور برطانوی حکومت نے اسے پابند کر دیا کہ نہیں، آپ ایسا کر بھی نہیں سکتے ہو، اور اسی لیے جو کہ آلات تھے، اوزار تھے، جو بھی چیزیں انہیں لانے تھے، اس چیز کے لیے ان کو بہت دشواریاں آنی پڑی، کیونکہ ان کا اپنا طریقہ کا حصہ تھا، جہاں پر ایک ریاست نے اپنی جو ٹانگ ہے وہاں اس میں اڑا دی، اور اپنی جو وجہ سے ان میں بہت ساری رکاوٹیں ہوئی۔ قبائلوں کو کھیتی کے لیے زمین لینے کی ترغیب دی گئی، لیکن کم شرح پر تشخیص کے، تاہم زرعی آلات کی کمی، مٹی کا خوراک معیار، بار بار فصل کی جو فیلئر تھا کراپس کا، جسے فصل کی ناکامی کہتے ہیں، اور آمدنی کے سخت مطالبات اکثر کاشتکاروں کو پریشان کرتے ہیں۔ قبائلی اور غیر قبائلی دونوں انہیں فراہم کرنے کے لیے قرض دہندگان سے رجوع کر رہے ہیں، بیج، استعمال کی اشیاء، اور یہاں تک کہ پیشے خریدنے کے لیے سود کی بلند شرح پر رقم حکومت کو ریونیو ادا کرنے کے لیے۔ دیکھیں، جب قبائل رہتے تھے، انہیں جب بتایا گیا کہ یہ زمین ہے، آپ استعمال کر سکتے ہو، اور مخصوص زمین ہے، اسے استعمال کر سکتے ہو، ہوا کیا؟ معاملہ یہ پیش آیا کہ لوگوں نے کہا نہیں، ہم ایسا کر سکتے ہیں، چلو ہم نے لی، لیکن اکثر ایسا رہتا تھا جو فصل تھے وہ خراب رہتے تھے، یا کچھ اوزار یا آلات اپنے فصل کے لیے لانے، اپنے زمین کے لیے لانے تھے، ان کو مشکل تھا لانا، اور یہی وجہ تھے کہ وہ رجوع کرتے تھے، چاہے وہ قبائل تھے یا غیر قبائل تھے، اکثر رجوع کرتے تھے لوگوں کے پاس، اور لوگوں کے پاس اس لیے رجوع کرتے تھے تاکہ پیسے ملے، اور وہ اپنی جو آلات ہے، جو چیزیں ہیں، وہ لائے۔ اور جو آلات لائے، آلات کا استعمال کر کے پھر اپنی ضروریاتیں پورا کریں، لیکن معاملہ یہ تھا کہ آلات لائے، جو بھی پیسے انہیں دیتا تھا وہ سود کی شرح زیادہ لیتا تھا، اور سود کی شرح کے بعد ان کا معاملہ ایسا ہوتا تھا، وہ اسی سود میں ڈس جاتے تھے، اور وہ اس سود سے باہر نہیں آتے تھے،
اور سود سے باہر نہ آنے کی وجہ سے پھر وہ ایک سائیکل جیسا چلتا تھا، ایک معمول چلتا تھا، پھر معمول ایک مصیبت بن جاتی تھی، چاہے قبائل ہو یا غیر قبائل ہو۔ کئی حصوں میں اضافہ کیا گیا، جو طبقوں کو مقروض اور کاشت کے لیے زمین کی منتقلی میں اضافہ کیا گیا۔ اس طرح سے ایک طاقتور طبقہ ابھرا جس کا بڑا مقدار میں جمع کیا، اور ان میں بھی ایک طبقہ ایسا ابھرا کہ جن کے پاس زیادہ حقائق تھے اور جنہوں نے زیادہ زمین لی اور جن کی جو فصل ہے اچھی رہی اور وہ اس میں بہت اچھا رہا۔ رقم قرض دینے والے تجارت اور مشترکہ سرگرمیوں کے ذریعے زمین اور دولت کی فروخت، اس رجحان نے قبائل کو بندھوا مزدور بنا دیا۔ جیسے میں نے ابھی بھی کہا کہ کس طرح سے قرض دیے جاتے تھے، اور قرض بہت مہنگے تھے کیونکہ اس قرض کو سود دینا پڑتا تھا، اور اس سود کو جو شرح تھی وہ بہت زیادہ تھی، اور اس جنگل میں رہنے والے بندے کے پاس کچھ پیسے نہیں تھے تو وہ خریدے گا کیسے، پھر سود کیسے دے گا؟ اور سود اسی امید سے دی جاتی تھی کہ اسی امید سے لی جاتی تھی کہ کیونکہ فصل جو ہے، فصل کا جو نقصان نہ ہو، اور اگر فصل کا نقصان نہ ہو تو اسی حساب سود دیا جاتا تھا۔ اس کے بغیر بھی سود دینا پڑتا تھا کیونکہ آپ نے فصل لیا، آپ اگاؤ یا نہ اگاؤ، ان کو اس چیز کے ساتھ کوئی مسئلہ نہیں تھا، کیونکہ وہ یہ چیز چاہتے تھے کہ ہمیں اس چیز کا معمول ہو کہ ہم استعمال کوئی چیز کریں، استعمال کرنے کے بعد پھر ہم ان چیزوں کو واپس کریں، تو کس طرح سے واپس کریں وہ ایک زیر بحث رہتا تھا اور انہیں نقصان ہوتا تھا، کیونکہ جو سود کی شرح تھی وہ بہت زیادہ تھی۔ کئی حصوں میں اضافہ کا رجحان بڑھتا تھا اور کاشت کے لیے زمین کی منتقلیاں ہوتی تھی، اور اس طرح سے طاقتور زیادہ طاقتور بنتا تھا۔ رقم قرض دینے والے تجارت اور مشترکہ سرگرمیوں کے ذریعے زمین اور دولت کا شراب کی فروخت، اس رجحان نے قبائلوں کو بندھوا مزدور بنا دیا، اور کرایہ دار اس طرح کم رزق سے قبائلی مکمل طور پر منحصر ہو گئے۔ ملک مکان پر ساہکاروں، تاجروں، دکانداروں اپنی بقا کے لیے دیگر قرض دینے والے طبقے کے استحصال اور جبر نہ صرف انہیں کم کیا گیا، انتہائی غربت بلکہ ان کی عزت کو نقصان پہنچایا گیا۔ قبل از ازداد ہندوستان میں زمین اور معاش کا نقصان، انحصار اور غلامی کے لیے ضروری پیشن گوئی شرائط بیگانگی تھی۔ آدیواسیوں کا ان کے ذریعے معاش جنگل اور زمین اور دیگر سے حوالہ جات، ان کی بیگانگی 19ویں صدی کے آخر تک تقریباً مکمل ہو چکی تھی۔ ملک کے کئی حصوں میں قبائل غیر قبائلیوں کے ساتھ مکمل بغاوت کرنے کے لیے مقامی چابر اور منتظمین، انہوں نے زمین جنگل کے حقوق کم کا مطالبہ کیا، ٹیکس، خوراک کی کم قیمتیں وغیرہ بقبائلیوں محروم رہتے ہیں، اور جو ان کو محروم کرتے تھے۔ مابعد آزاد ہندوستان میں زمین اور معاش کا نقصان۔ آزادی کے بعد کی دہائی شدید ترقی اور دہائی تھی۔ بھارت میں منصوبہ بندی یہ قبائل
برادری کے پاسماندگی ہونے کا بھی دور تھا. ایک پلاننگ کمیشن وجود میں آیا جو 1950 میں آیا, اور اس پلاننگ کمیشن کا مامور یہ تھا کہ ہم کس طرح سے اپنے جو ریاست کا مختلف حصے ہیں ان کے بارے میں کیسے بات کریں اور ان کو کس طرح سے کس حصے میں دیں. مرکزی دائرے کی ترقی سے قوم کو تعمیر کے ایجنڈے کے ذریعے صنعت کاری اور شہری کاری کے ارد گرد اس عمل کے ساتھ کیا تھا. بڑے پیمانے کی تعمیر, بڑے صنعتی کمپلیکشن, انفراسٹرکچر افتتاحات کے لیے باور دی گئی ہے. جنگلات اور قدرتی وسائل کا زیادہ استقبالی آباد علاقوں میں بڑھتی ہوئی شہری اور صنعتی ضروریات کو پورا کرنا چاہا. زیادہ تر قدرتی وسائل موجود ہیں, اس عمل میں پر منفی اثرات ہیں. ہندوستان میں قبائلیوں کی اطلاع انٹرنیشنل الائنس آف انڈیجینس نے دی ہے. ایشین کیڈنڈی جنگلات کے لوگ بتایا گیا کہ صنعتوں کی عمارت, برادری, بستیوں, بیمبو جنگلات کے ڈیپو دونوں فیصلے سے تھے. اسے طے شدہ مستقبلی عوام پر قبائلی برادریوں نے معاشی بوجھ اٹھایا. قوم کی ترقی, زمین کا حصول, نو آبادی, قانون سازی کا ایک ٹکڑا استعمال کیا گیا. ولی عہد کے لیے زمین حاصل کرنا اس کے ہاتھ میں ایک آلے کے طور پر طاقت تھی. نوآبادی ریاست وسائل پر قبضے کے لیے اپنے فوائد کو ترقی یافتہ ممالک کی طرف موڑ دیا گیا. لوگ اور آگے بڑھنے والے حصے 10 ملین سے زیادہ لوگ تھے بے گھر ہو گئے, اور ان کے پاس جو کچھ تھا اور لاکھوں قبائلی برادریوں کو کھو دیا گیا. نسل کشی کے دائی پر تقریباً پورے وسط میں ایک ابلتی ہوئی بے اطمینانی تھی. خاص طور پر قبائلی پٹی میں ہندوستانیوں نے خود کو دھانے پر دھکیل دیا. زمین اور جنگل کے مسائل اور ان سے دوری کچھ معاملات میں وہاں کے لوگ اور ریاست کے درمیان ایک قریب ترین تصادم تھا جو وقفے سے نشان زد. تشدد کا بڑھنا, تشدد کا پھٹنا, قبائلی عوام مسلسل اقتدار کھو رہے ہیں. ان کے وسائل تقریباً تمام شماروں میں ان کے روایتی حقوق کو نظر انداز کر کے زمین اور قومی وسائل پر ہے. عالمی برادری عالمی طور پر زبردستی نقل مکانی ہوئی تھی. مختلف ترقیاتی منصوبوں کی حمایت ہوئی تھی. پبلک اور پرائیویٹ سیکٹر کے تمام کے کام, ترقیاتی منصوبے اور صنعتیں قبائلیوں کو غریب کرنے کے عمل میں حصہ ڈالا ہے. ریاست کو غریب کرنے کے عمل میں حصہ ڈالا ہے. ریاست جو سمجھا جاتا تھا ہے استحصال جنگلات کی کڑائی اور بڑا حصہ ہے. استحصال جنگلات کی کڑائی اور تباہی نے پہلے ہی ختم کر دیا. قبائلی برادریوں کی بقا کی کمزوری بنا دی. سب سے زیادہ متاثر ہونے والی قبائلی ہیں جن خواتین کو اب ایندھن, پانی,
खुराक और चारा पूरा करने के लिए सख्त मेहनत करनी होगी। खानदान और इनके मवेशियों की जरूरियत कबायलों के एक बड़ी तादाद मौजूद है। महसूस मौसमी तौर पर या मुस्तकिल तौर पर दूसरे दही इलाकों, शहरी किनारों या शहर में मुंतकिल होना अपनी रिवायत से महरूम होने की वजह से काम के वाक़े की तलाश है। जरिए माश वो पैदान के कारकुनों की एक बड़ी फौज तश्कील देते हैं, गैर कानूनी सेक्टर का एक हिस्सा जिसमें अहमियत कम अज़ हिफाजत है। काबिल जिक्र है कि शुमाल मशरकी कबाइल पेटी की सूरत हाल इसके मुख्तलिफ है। वस्ती और जनूबी हिंदुस्तान, त्रिपुरा, आसाम और मणिपुर के अलावा इस खित्ते ने ऐसा किया। नौआबादी दोनों में भी ज्यादा हिजरत का तजुर्बा नहीं हुआ, अगरचे हाल ही मैंकी बार जमीन और दीगर वसाइल की बेगानगी वाक़या हुई है, लेकिन ऐसा नहीं है। मुल्क के बाकी हिस्सों की तरफ वसे पैमाने पर, खास तौर पर मरकजी कबायली पट्टी में पार्टी के मुताबिक इस हिस्से के कबाइल अपने वसाइल को कंट्रोल करते हैं। बका और अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मिजोरम में कबायली अक्सरत में है और मेघालय, वहां भी वो जदोजहद करते हैं, लेकिन इनकी जमीन से कोई ताल्लुक नहीं है। रियासत की तरफ से वसाइल की बेगानगी और कब्जे वो अपने तरफ ज्यादातर तवज्जो देते हैं। सियासी शमूलियत, आलमगीरियत और लिबरलाइजेशन की पॉलिसी ने सिर्फ इस अमल को तेज किया है। कबायलियों को इनके कुदरती वसाइल से बेगानगी और अजीम तर बनाया गया। इनके लिए अदम तहफ़्फ़ुज़, इंसानी वसाइल, अशिया, मलाकियत की अज़दाद, नकलो हर किताब, टेक्नोलॉजी ने कौमी, आलमी और मकामी सरहदों पर मनफी असरात मुरातिब किए हैं। इन कम्युनिटीज को मुतासिर किया। कबायली जमीनों को बड़े पैमाने पर मुंतकिली देखने में आई है, हल रहा है, ये इन्हें अपनी जमीनी से अलग कर देते हैं। अब इसमें तरमीम का इक़दाम किया है। 5वें शेड्यूल और जंगलात के इंतजामात से मंसूबों का ढांचा शामिल करने के लिए आंध्रा और इंडियन ट्राइबल कम्युनिटी जैसी बड़ी निजी फर्मों की मफादात आंध्र प्रदेश जराए हासिल किए। छत्तीसगढ़ इनके स्टेट प्लानिट के लिए है। सहारा हाउसिंग लिमिटेड ने 3707 पर कब्जा किया, एक सियाहती मंसूबा के लिए महाराष्ट्र में कबायली और जंगलाती इलाके के लिए। हुकूमत ने मौसर तरीके से कबायली लोगों की बड़े पैमाने पर बेदखली की है। बड़े मल्टीनेशनल मैकेनिंग कंपनियों और माइनिंग कंपनीज इनके लिए रास्ता साफ करने के लिए हिंदुस्तान शराकतदार जो हिंदुस्तान में लोहे, कोयले, बॉक्साइट का इस्तेमाल करने आ रहे हैं। यूरेनियम और दीगर हयातियाती तनाव और देशा हुकूमत पहले ही कनी दे चुकी है। 35 कंपनियों को लोहे और स्टील की पैदावार के हुकूक पेशमाल पास्को को ग्रांटा वर बड़ी तादाद में एल्युमिनियम कंपनी को दिया गया। कानकनी और खुदाई हाल ही में हुई है, बहुत तवज्जो मबजूल कराया गया। ये एक बड़ी मुनाफा
बख्श सनत की तौर पर उभरी है। अपनी सरगर्मियों को अंजाम देने के लिए अक्सर ताकत और धोखा दी, कानूनों और गैर कानूनी जरिया का मुर्तजा, अगरचे कानकनी के इलाके मकामी लोगों के दरमियान पुरतशद्दुद सियासी झड़पों की वजह है। एक तरफ अवामी और दूसरी तरफ निजी सरमाया और रियासत जो हालात है वो खराब होते रहे। निजी सरमाया और रियासत जो हवालाती तबाही, कबाइलों के रवायती जरिए माश का नुकसान और इनकी नकल मकानी हुई। छत्तीसगढ़ ऐसी ही एक स्टेट है जिसका मुशाहिदा किया गया है। मकामी लोग और पुलिस के दरमियान झड़पें असल में इस जगह की ने भी देखा है। खत्ते में मानव असर को कुचलने के लिए बड़े पैमाने पर रियासती जबर इतला दी जाती है कि आजादी के बाद पहली 4.5 दहाइयों में कानकनी बेघर हो गए थे। तकरीबन 250 करोड़ लोग और इनमें से 25% से भी कम अभी तक 50% से ज्यादा का ताल्लुक कबायली बरादरियों से था। ये था एक अंदाज के मुताबिक 184 लाख हेक्टर जंगलाती आरजी को पहले ही मोटर दिया गया। मुल्क में कानकनी मानवाजों के कयादत में कबायलों के एहतिजाज ने मसाइल को मरकूज में लाया। जी मफादत के जरिए तयशुदा इलाकों से जमीनों की गैर कानूनी हुसूल का सिलसिला जारी रखना, इसके साथ साथ रियासत और इसके नतीजे में कबायली बरादरियों की इनसे दूर साइल के बुनियादी सियासी तौर पर सबसे ज्यादा गैर मुस्तकिम वो इलाके हैं जो जंगल हैं और दीगर कुदरती वसाइल माला माल और जो कबायलों का घर रखा है। आइन के 5वें शेड्यूल कबायलों के इनके मुकम्मल हुकूक देता है। रिवायती जमीन और जंगलात और निजी कंपनियों को कानकनी से मना करता है। इनके जमीन बहबूद से सिर्फ चंद कबायलों को ही फायदा हुआ है। रियासत इकदामात नौजवानों, आदिवासियों, मर्दों और औरतों का एक छोटा सा हिस्सा ऐसा करता है, अपने रिवायती तर्ज जिंदगी को जारी रखना नहीं चाहते हैं, लेकिन कबायलों को अक्सर महसूस करते हैं वो अपनी मर्जी के खिलाफ अपने रिवायती जराए माश से महरूम है। वो मुलाजमीन इख्तियार करने पर मजबूर है जो इन्हें बहुत कम तहफ़्फ़ुज़ और मयार फराहम करता है। इस तरह गुज़श्ता चंद दहाइयों में लाखों कबायलों बेघर हो गए। तरक्याती मंसूबा, सनती सरगर्मियां, जंगलात के तहफ़्फ़ुज़ और तरक्की के अमल को बगैर किसी रुकावट के आगे बढ़ाना है। ताहम ये पेशरफ्त सब कुछ कबायलों के कीमत पर है। रियासतों को कम नजर पॉलिसियां हैं कुदरती वसाइल के तबाही और नकल मकानी के नतीजे में। ताजिर बातकाबली बरादरियों को बेहतरीन तौर पर एहसाब के नुकसान के तौर पर बयान जा सकता है। नकल मकानी कबायलों का दोबारा आबाद कराए एक तकलीफ दा तजुर्बा है, क्योंकि आबादकारी के जगहों के हालात अक्सर इस कदर नगुफ्ता होते हैं कि अक्सर कबायली लोग अपने गांव, रिश्तेदारों, जंगलाती इलाकों में वापस जाना चाहते हैं जहां हम वतन महसूस कर सकते हैं। वो बतौर काम करने के लिए दोबारा आबादकारी से बाहर जाना भी पसंद कर सकते हैं। बागबानी और सन्नतों में आरामदेह मजदूरों और घरेलू मुलाजमीन के तौर पर कर सकते हैं। ज़ाबिते और मज़ामत, कबायली हुकूक के तकमील का काम और इन पर इनके कंट्रोल का नुकसान वसाइल ने कबायली जंगली बरादरियों की तरफ से शदीद रद्द-ए-अमल का इजहार किया है। सवाल के गिर्द मुख्तलिफ कबायली इलाकों में बगावत हुई है। जंगलात के इंतजामात के इब्तिदाई दिनों में से
مثال کے طور پر گڑھوال میں 1913 میں جنگلات کے تحفظ کے بعد وسیع سامان تحریکیں شروع ہوئی. 1916 اور 1921 میں پہلی عدم تعاون کی تحریک کے ساتھ مل کر گڑھوال اور کمایوں کے بڑے علاقے میں ان بغاوتوں نے حکومت کو مجبور کیا. بڑے جنگلی علاقوں کے غیر محفوظ رکھا گیا تھا. جنگلات کی وجہ سے قبائلی عوام میں بھی بے چینی بن گئی اور اسی بے چینی کے ساتھ تعاون کرنے کے خواہش سے ظاہر ہونے لگی. زمین کے مسئلے پر نئی قسم کے جدوجہد. کچھ قبائل کے اندر زمین کے مسئلے پر جدوجہد کی ایک نئی شکل شروع ہو گئی. وہ کمیونٹی جہاں قبائلی خواتین مالکانہ حقوق حاصل کرنے کے لیے جدوجہد کر رہی ہے. زمین قبائلی آدیواسی خواتین کو زمین حقوق سے انکار کا معاملہ رہا ہے. بڑی تشویش ہوا. قبائلی برادری پر کشور کے مطالعے دلیل ہے کہ مردوں کا زمین اور دیگر آمدنی پر کنٹرول بڑھ رہا ہے. سرگرمیوں کے نتیجے میں خواتین کے دور کے باوجود خواتین کے زیادہ استحصال ہوا. خاندان کی روزی روٹی میں زیادہ شرکت ہوئی. اب قبائلی بدامنی کے بارے میں بات کرتے ہیں جسے ٹرائبل انٹرسٹ بھی کہا جاتا ہے. جنگلات کے بڑھتے ہوئے استعمال کے ساتھ جنگلات کے قبائلی برادریوں نے تجربہ کیا. ان کے رہائش گاہ پر ان کے کنٹرول کا ترقی پذیر نقصان تھا. یہ محرومی ہو سکتی ہے. سماجی تحریکوں کو ایک سیریز میں مشاہدہ کیا. وقفے سے بغاوتیں ہوتی رہی. 50 اور 60 کی دہائی میں فی الحال ہمیں زیادہ تر علاقوں میں بدامنی نظر آتی ہے. یہاں تحریکیں شامل ہیں. شمال میں اتراکھنڈ سے لے کر مشرق میں جھارکھنڈ تک اور مغرب میں تھانے دولیا کے مطالعہ اور رپورٹ کیا گیا. تیزی سے اکثریت پسندی کی جدوجہد کمیونٹیز کو دوبارہ حاصل کرنے کے سوال کے گرد مرکوز ہے. زمین اور جنگل پر کنٹرول ریاستی رد عمل میں اضافہ ہوا ہے. ان تحریکوں کو دبانے کے لیے جبر اور مسلح طاقت کا استعمال جیسا کہ تھا. 1980 کے گوا فائرنگ کا معاملہ ریاست نے مسلح افراد کو زیادہ اختیارات دیے ہیں. فورسز، محکمہ جنگلات اور پولیس بیوروکریسی جو ایک اہم تحریک چلا رہی ہے اس پہ سب معاملے مرکوز ہیں. کیونکہ زمین جو تھی، جنگلات جو تھی، یہ ایک ان لوگوں کا سرمایہ تھا. لیکن ان لوگوں کے سرمایہ کی وجہ سے سارے معاملے جو تھے وہ اچھے سے چل رہے تھے. لیکن جب معاملے دھیرے دھیرے بدلتے گئے اور ان میں تبدیلیاں آئی، تبدیلیوں کے باعث پھر ایک تحریر چھیڑی گئی اور تحریر چھیڑتے چھیڑتے انہوں نے اپنے جو معاملات ہیں ریاست کے پاس لائے اور ریاست نے ان کے معاملوں کو حل کیا. لیکن ابھی بھی بہت سے لوگ ان سے خفا ہیں، حکومت سے اور ریاست سے خفا ہیں، کیونکہ ان کی اپنی نظریات زندگی ہے، ریاست کی اپنی نظریات ہیں ان پہ. تو اکثر ان میں مفاہمت نہیں پائی جاتی ہے. مفاہمت اس لیے نہیں پائی جاتی ہیں کیونکہ دونوں طبقے کے جو حکمران ہیں وہ ایک طبقے کے لوگوں سے ہیں اور جو یہاں رہنے کے لوگ ہیں وہ دوسرے طبقے کے لوگوں سے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ اکثر جو بازارگاری کے اقدامات ریاست کرتی ہے اس میں دشواریاں آتی ہے. اور دشواریاں یہی ہوتی ہے کیونکہ جو قبائل ہیں انہیں ان چیزوں کا علم نہیں ہوتا ہے اور اسی وجہ سے جو قبائلی بدامنی ہوتی ہے. اور یہی وجہ سے کہ پھر ریاست کو ایک ایسی ترکیب کرنی پڑتی ہے
ताकि वो जो वहाँ के लोग हैं उनकी बाज़ाबादकारी हो और उनकी मईशी हाल भी एक अच्छा हो, और इस हाल की वजह से उन्हें जो बहुत ज्यादा फायदा हो, और जो भी वहां पे लोग हैं उनको फायदा होने की वजह से फिर उनकी मईशत में भी मईशत भी उरूज पहुंचेगी, और जिसकी वजह से मुल्क को फायदा होगा। नमस्ते, आपका शुक्रिया।